बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने एलसीसीए ग्राउंड पवेलियन का इफ्तिताह कर दिया। सीओओ पीसीबी सुमैर अहमद सैयद आमिर मीर ने शिरकत की। नदीम खान, जुनेद जिया, ख्वाजा नदीम, सरदार नौशाद, शहबाज अली, शाहिद हामिद बट ने भी शिरकत की। मीडिया से गुफ्तगू में चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने कहा, जहां ग्राउंड नहीं वहां भी ग्राउंड बनाएंगे। पेशावर समेत दीगर शहरों में भी ग्राउंड्स बनाएंगे। कोशिश है तमाम रीजन से अच्छे खिलाड़ी सामने आए। फैसलाबाद में हमारे पास प्रैक्टिस के वेन्यूज मौजूद नहीं। हमारे साथ मौजूद हैं वसीम अहमद, मज़ीद तफसीलात उनसे जानेंगे। जी वसीम। जी बिल्कुल, चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन रजा नकवी ने आज एलसीसीए ग्राउंड में लाहौर रीजन क्रिकेट एसोसिएशन की जानिब से बनाए गए पवेलियन का इफ्तिताह किया और इसमें उन्होंने उनके दफातर का जो है वो भी दौरा किया। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन रजा नकवी का कहना था कि लाहौर के अंदर मजीद ग्राउंड्स बनाए जाएंगे। इसके अलावा जिन जिन शहरों में ग्राउंड्स दस्तयाब नहीं है वहां पर जमीन खरीद कर क्रिकेटर्स को जो सहूलियात है वो फराहम की जाएंगी और जो ग्राउंड्स मौजूद है खस्ता हाल है उनकी बेहतरी के लिए भी काम का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। जी ठीक है वसीम अहमद, बहुत शुक्रिया आपका। आपको बता रहे हैं चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने एलसीसीए ग्राउंड पवेलियन का इफ्तिताह कर दिया। सीओओ पीसीबी सुमैर अहमद सैयद आमिर मीर ने शिरकत की। नदीम खान, जुनेद जिया, ख्वाजा नदीम, सरदार नौशाद, शहबाज अली, शाहिद हामिद बट भी मौजूद थे। मीडिया से गुफ्तगू में चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने कहा, जहां ग्राउंड्स नहीं वहां भी ग्राउंड्स बनाएंगे। पेशावर समेत दीगर शहरों में भी ग्राउंड्स बनाएंगे। अभी आईसीसी से बात चल रही है। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की जानिब से ये कहा गया है, आज आईसीसी की मीटिंग थी जो मुलतवी हो गई। कोशिश है पाकिस्तान क्रिकेट और पाकिस्तान के लिए बेहतर हो। मजीद कहा गया, अगर आईसीसी प्रोग्रेस करेगी तो दुनिया की क्रिकेट भी प्रोग्रेस करेगी। ख्वाजा साहब ने माशाल्लाह बहुत अच्छा काम किया है और आपको पूरे पाकिस्तान में इंशाल्लाह ताला जो हमारे ग्राउंड्स हैं उनकी हालत बहुत बेहतर हालत में मिलेगी। सुमैर साहब ने ऑलरेडी चार्ज ले लिया है और आप अगले आने वाले महीनों में देखेंगे कि जहाँ ग्राउंड्स नहीं है वहाँ हम ज़मीन ख़रीद के ग्राउंड्स बनाएंगे। जो ग्राउंड्स हैं उनकी हालत बेहतर करनी है, बिकॉज़ अगर यहाँ पे ये रौनक नहीं होएगी तो इसका इम्पैक्ट इंटरनेशनल क्रिकेट पे आएगा। तो उसके लिए ऑलरेडी काम शुरू कर दिया है और ख्वाजा साहब माशाल्लाह ऑलरेडी एक्सपीरियंस है, उन्होंने अपनी मदद आपके अपनी एसोसिएशन के उसके तहत ये सारा कुछ किया है और हम अब हर शहर में ये हमारा फोकस है कि हमें ग्राउंड्स की अवेलेबिलिटी हमें हर सूरत करानी है और इंशाल्लाह ताला कराएंगे। जहाँ तक रही बात के डोमेस्टिक स्ट्रक्चर में हमने हर चीज़ को एम्पावर करना है जो डोमेस्टिक लेवल पे नीचे लेवल पे हमें अच्छा प्लेयर देगी और उसके ऊपर हम ऑलरेडी चीज़ों को रिव्यू कर रहे हैं। उस पर भी इंशाल्लाह ताला अगले दिनों में आपको अच्छी अपडेट मिलेगी इंशाल्लाह ताला। हाँ, ये भी डेफिनेटली प्रैक्टिस वेन्यू भी होगा, माजी में भी होता रहा है यहाँ पे और आगे भी करेंगे इंशाल्लाह ताला। लेकिन इसी तरह हमें, जैसे मैं आपको मिसाल देता हूँ फैसलाबाद में हमें टूर्नामेंट के लिए मसले क्या थे कि हमारे पास प्रैक्टिस के वेन्यू नहीं थे, तो हमें वहाँ पे अवेलेबिलिटी करनी है, बाकी शहरों में अवेलेबिलिटी करनी है। हमारी ख्वाहिश है पेशावर का स्टेडियम रेडी हो जाए, बाकी जो स्टेडियम है उनकी रेनोवेशन करनी है ताकि हम उन शहरों में क्रिकेट कराएं जहाँ पे पहले नहीं हो रही थी। और आगे आने वाले जैसे फैसलाबाद ऑलरेडी टूर्नामेंट हुआ, आगे इंशाल्लाह ताला होगा। क्या पेशरफ्त रही है आईसीसी के हवाले से, कहने की नई अपडेट आ रही है, आपके पास की नई चीज़ आई है तहरीरी तौर पर जिसकी आप डिमांड कर रही हैं? मैं इस टाइम सिर्फ आपको इतना कहूँगा कि आज मीटिंग थी, अभी वो पोस्टपोन हो गई है। जैसे ही मीटिंग में फाइनलाइज लाहौर डेवलपमेंट प्लान पर अमल दरामद की तैयारियां, ठेकेदारों को काम शुरू करने की इजाज़त दे दी गई। 1 अरब से प्लान को पाया तकमील तक पहुंचाया जाएगा। पहले मरहले में सीवरेज पाइपलाइंस बिछाई जाएंगी, गलियों में टफ टाइल्स पीसीसी रोड्स तामीर की जाएंगी। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सीवरेज पाइपलाइंस बिछाई जाएंगी, गलियों में टफ टाइल्स लगेंगी, सड़कों पर पीसीसी रोड्स तामीर की जाएंगी। लाहौर डेवलपमेंट प्लान पर काम का आगाज हो गया। 1 अरब की लागत से लाहौर डेवलपमेंट प्लान पाया तकमील तक पहुंचाया जाएगा। जराये के मुताबिक लाहौर डेवलपमेंट प्लान पर ठेकेदारों को काम शुरू करने की इजाजत दे दी गई। पहले मरहले में सीवरेज पाइपलाइंस, गलियों में टफ टाइल और सड़कों पर पीसीसी रोड्स तामीर
की जाएंगी। जराये का कहना है कि 5 साल तक किसी भी महकमे को बगैर एनओसी रोड कट लगाने की इजाजत नहीं होगी। बगैर एनओसी रोड कट लगाने पर मुतल्लिका महकमे पर FIR का इंदराज किया जाएगा। लाहौर डेवलपमेंट प्लान जून 2025 तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। जराये के मुताबिक CM ऑफिस के अहकामात पर मुतल्लिका MPS MNS तरक्याती कामों का इफ्तिताह करेंगे। मुख्तलिफ इलाकों में मरहलावार काम का इफ्तिताह किया जाएगा। वजीर आला पंजाब बैरून मुल्क दौरे के बाद इफ्तिताह करेंगी। अब यहाँ पर बात करेंगे वज़ीर आला का इनकलाबी मुआशी VN के हवाले से। छोटे बिजनेस के लिए कारोबार कार्ड स्कीम लाने का फैसला किया गया है। 10 लाख तक लोन दिया जाएगा। मीडियम कारोबार के लिए चीफ मिनिस्टर आसान कारोबार फाइनेंसिंग स्कीम पर भी इत्तफाक किया गया। आसान कारोबार फाइनेंसिंग स्कीम के तहत 3 करोड़ तक कर्जे देने की तजवीज़ भी पेश की गई। जामिया प्लान तलब कर लिया गया है। जो शहरी कारोबार करना चाहते हैं वो तैयारी पकड़ लें। पंजाब में छोटे कारोबार के फरोग के लिए कारोबार कार्ड स्कीम मुतारिफ करवाई जाएगी। तिजारती सरगर्मियों के फरोग के लिए स्मॉल और मीडियम लोन बिला सूद कर्जे का उसूली फैसला हो गया। वजीर आला मरियम नवाज ने स्मॉल और मीडियम लोन स्कीम के लिए जामे प्लान तलब कर लिया। बड़े शहरों में स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री के लिए अलग जोन मुख्तस करने पर इत्तिफाक हुआ है। बिजनेस कार्ड स्कीम के तहत 1 से 10 लाख रुपए तक लोन दिया जाएगा। चीफ मिनिस्टर आसान कारोबार फाइनेंसिंग स्कीम के तहत 3 करोड़ तक कर्जे देने की तजवीज है। कर्ज की पहली किस्त मिलने के बाद 3 माह का ग्रेस पीरियड भी दिया जाएगा। चीफ मिनिस्टर आसान कारोबार फाइनेंसिंग स्कीम के तहत 5 साल तक कर्ज अदा करना होगा। वाज़ेह रहे कि कारोबार कार्ड रेस्टोरेंट समेत 10 एरियाज में अदायगी के लिए इस्तेमाल नहीं हो सकेगा। मजमूई तौर पर शहर में संगीन जराइम का ग्राफ 44% से कम की शरह तक पहुंच गया। DIG ऑपरेशंस का कहना है कि जराइम में कमी की वजह से हकीकी डाकुओं चोरों की गिरफ्तारियां हैं। साल 2023 में माह नवंबर तक संगीन जराइम के 71,262 मुकदमात का अंदराज हुआ। रवां साल माह नवंबर में 40% कमी के साथ 39,916 मुकदमात का अंदराज हुआ। ये इसमें सबसे पहली बात यह है कि ये इस साल की नहीं, ये पिछले, अगर आप पिछले 3 साल देखेंगे 2023, 2022, 2021, ये लोएस्ट फिगर्स आपको जो हमारे रॉबरी के, हमारे बहुत सारे और हेड्स में स्नैचिंग्स के, ये हमारे 50% से भी नीचे आ गए। ओवरऑल हीनियस क्राइम, हमारा संगीन जराइम जितने जिनको कहते हैं, वो सारे हमारे तकरीबन ओवरऑल अगर एवरेज देखें तो 44% कम है। और बाकी इसके अंदर इंपॉर्टेंट हेड्स में गन पॉइंट पे वारदातों में 50% के करीब, और कुछ में इससे भी ज़्यादा कमी आई। इसके अंदर इसके पीछे SHOs की मेरिट पे सिलेक्शन, इसके पीछे मेरे SHOs की बेशुमार मेहनत, HDPOs की सुपरविजन, SPs की मौजूदगी, और हर चीज़ के ऊपर जो हमारी पॉलिसी है कि क्राइम पे फोकस करना है, क्राइम कम होना चाहिए, और नारकोटिक्स पे फोकस करना है कि मंशियात और क्राइम का बिल्कुल आपस में ये इस तरह का ताल्लुक है कि जहाँ पे मंशियात आएगी वहाँ पे क्राइम बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो इसको देखते हुए हमने अपनी दोनों चीज़ों को पैरेलल चलाया, उससे फ़र्क पड़ा। ये हमारी जो पेट्रोलिंग है, आपने देखा डॉल्फिन आपको हर वक्त राउंड द क्लॉक क्राइम वाले एरियाज़ के अंदर हमने डॉल्फिन की टीम्स अपनी निकाली कि जो रिडंडेंट हैं ह्यूमन रिसोर्स, सबको फील्ड में लेके आए। 266 टीम्स 24 घंटे के अंदर जो रोड पे आपको नजर आए। क्रीम ब्लॉक मार्केट में गुज़श्ता 10 साल से कायम रेडी बाजार ख़त्म करवाने पर रेडी बानों का ज़िला इंतज़ामिया के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से रेडियाँ और लाखों मालियत का सामान जब्त कर लिया गया, जबकि रेडी बाजार की जगह पार्किंग स्टैंड बना दिया गया है। रेडियाँ और सामान जब्त होने पर रेडी बानों ने सड़क पर आ गए। इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं रोमेल इलिया से। जी रोमेल। बिल्कुल इकबाल टाउन की क्रीम ब्लॉक मार्केट में इस वक्त मैं मौजूद हूं, और जिस जगह पर मैं खड़ा हूं ये नूरुल अमीन रोड है, जहां पर आज से पहले एक रेडी बाजार हुआ करता था जो कि ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से यहां पर कायम किया गया था। मगर अब इस रेडी बाजार को ख़त्म करके इंतज़ामिया की जानिब से यहां पर एक पार्किंग स्टैंड बना दिया गया है। यहाँ पर बैठे जो लोग हैं इनसे बात करेंगे और इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा सर, ये यहाँ पर आज से पहले एक रेडी बाजार हुआ करता था, ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से कायम था, तो वो किधर गया है? तो बेसिकली ये पार्किंग ही थी। क्रीम ब्लॉक की पार्किंग का इशू बना हुआ था बहुत ज़्यादा। ये एशिया की बड़ी मार्केटों में शुमार होती है क्रीम ब्लॉक मार्केट, और इस पार्किंग को जो है ना इन रेडी बानों ने ना बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर दिया था।
یہ ریڑیاں تو لگاتے تھے سامنے 10-10 12-12 کرسیاں لگا لیتے تھے. ریڑی والوں سے بات کریں گے کہ اس فیصلے سے ان کا کیا نقصان ہوا ہے اور وہ کیا کہیں گے. جی بھائی جان السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا بھائی یہ بتائیں کہ ریڑی بازار تھا یہاں پر, اب پارکنگ بنا دی گئی ہے, آپ کو کیا نقصان ہوا اس سے؟ بھائی جان یہ ادھر ہم ڈیلی 2-3 ہزار روپے کماتے تھے. ایک تو وزیر اعظم بولتے ہیں کہ ہم غریبوں کے لیے کوئی نیا پروگرام بناتے روزانے کے لیے تاکہ وہ اپنی روزی روٹی کمائے. اوپر سے ڈی اے لگا کے رکھا ہے, کبھی ریڈی اٹھا کے لے جاتے ہیں پھر 5-6 ہزار روپے واپس دے دیتے ہیں. کبھی یہ ادھر جو اڈا تھا برگر وغیرہ لگتے تھے, کبھی یہ اٹھاتے, کبھی ادھر مارکیٹ میں آتے اسٹال اٹھاتے, کبھی ہم کو پولیس لے جاتے. اوپر سے تو بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں میڈیا پہ, لیکن ادھر پھر ادھر سے ڈی اے وغیرہ لگاتے ہیں, اس سے ہمیں ڈیلی 2-3 ہزار روپے. آپ کیا سمجھتے ہیں ریڑی بازار یہاں سے ختم کر کے آپ کے ساتھ ظلم کیا گیا؟ بہت زیادہ ظلم ہوا ہے. ہمارے 15-10 لوگ جو ہمارے نیچے پلتے ہیں, ہم اس کو روزی روٹی کماتے ہیں. جن کا یہ مطالبہ ہے کہ جو انتظامیہ ہے, جو اعلیٰ حکام ہے, وہ نوٹس لیں اور اس جگہ کو جو کہ ریڑی. جی رومیل بہت شکریہ آپ کا. مزدور کسان پارٹی پنجاب رکشہ یونین گلزار ویلفیئر کا مہنگائی کے خلاف احتجاج اور پاکستان ٹریڈ یونین فیڈریشن کے بھی احتجاجی مظاہرے میں شرکت. احتجاجی مظاہرین کی مہنگائی کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی. ارباب اختیار اپنی تنخواہ بڑھاتے ہیں اور عوام کی کم کرتے ہیں, مظاہرین کی جانب سے کہا گیا, جبکہ کسان پریشان ہیں مگر حکومت خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے. مزید مظاہرین کی جانب سے کیا کہنا ہے جانتے ہیں ابراہیم قریشی سے. جی ابراہیم. اس وقت میں موجود ہوں میٹرو علی ٹاؤن اسٹیشن ٹوکن نیاز بے کے بالکل نزدیک. یہاں پر آل پاکستان ٹریڈرز یونین کسان پارٹی اور اس کے بعد رکشہ یونین اور گلزار ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے مہنگائی کے خلاف جو ہے وہ احتجاج کیا جا رہا ہے, جس میں کثیر تعداد میں کارکنان جو ہے وہ شریک ہیں. ان سے جان لیتے ہیں کہ ان کا کیا جو ہے وہ ایک نیریٹیو ہے, ان کا ایجنڈا کیا ہے اس احتجاج کے حوالے سے. مجھے بتائے گا پیچھے حکومت کی جانب سے ایک اعلان بھی کیا گیا تھا کہ مزدور کی تنخواہ جو ہے وہ کم از کم اتنی ہوگی, تو اس لائے عمل کے حوالے سے کوئی حکمت عملی آپ لوگوں نے اپنائی کہ اس وعدے کو کس طرح پورا کروایا جائے؟ دیکھیں اس وعدے کو پورا کرنے کے لیے جہاں جہاں یونین بنی ہوئی ہے وہاں پہ ہم لوگ بیٹھے ہیں, ہم وہاں بھی کوشش کر رہے ہیں اور وہاں پہ لاگو ہو گئے 37,000 روپیہ, لیکن اب کچھ ذمہ داری حکمرانوں کی بھی ہے. ٹریڈ یونین کے ساتھ ساتھ ان کی بھی ذمہ داری ہے کہ یونین سازی کو, جبکہ ہمارا بنیادی حق ہے کہ چاہے بھٹے پہ ہو, چاہے مزدور گھروں میں کام کر رہے ہوں, ڈومیسٹک ورکر ہو, چاہے فیکٹری میں ہو, 37,000 روپے بہت کم ہے, لیکن اس کو لاگو کروانے میں یہ جتنی تنظیمیں یہاں پر موجود ہیں وہ بہت بھرپور کوشش کر رہی ہیں. جی بالکل, ان کا کہنا تھا کہ ہم اپنے تئیں جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں, اور ان کا کہنا تھا کہ کوشش جو ہے وہ جاری رہے گی. جس طرح پیچھے حکومت کی جانب سے اعلان کیا گیا کہ کم از کم تنخواہ جو ہے وہ 37,000 ہونی چاہیے, تو اس پر بھی جو ہے وہ کام. جی ابراہیم بہت شکریہ آپ کا. گورنر پنجاب کے پروٹوکول میں شامل گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئیں. گورنر پنجاب کے قافلے کی گاڑیاں برکی روڈ پر حادثے کا شکار ہوئیں. گورنر اور دیگر عملہ یونیورسٹی آف ساؤتھ ایشیا تقریب میں شرکت کے لیے جا رہے تھے. گورنر پنجاب اور باقی عملہ خوش قسمتی سے محفوظ رہی. آپ کو بتا رہے ہیں گورنر پنجاب کے پروٹوکول میں شامل گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئی ہیں. اس معاملے پر مزید بات کریں گے ابو بکر شیخ سے. جی ابو بکر بتائے گا. بالکل جی, گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کے پروٹوکول میں گاڑیاں آپس میں ٹکرا گئی ہیں. خوش قسمتی سے کوئی بھی حادثہ یا جانی نقصان نہیں ہوا. یہ مین جو حادثہ برکی روڈ پر پیش آیا, جہاں پہ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر برکی روڈ پر واقع یونیورسٹی آف ساؤتھ ایشیا میں منعقدہ پاکستان اکنامک سمٹ 2024 میں شرکت کے لیے جا رہے تھے. جو گاڑیاں آپس میں ٹکرائی ہیں ان میں سے ایک گاڑی کا فرنٹ سائڈ سے بمپر, جبکہ دوسری گاڑی بیک سے اس کی جو بیک لائٹ ہے وہ. جی ٹھیک ہے ابو بکر, بہت شکریہ آپ کا. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کی بنوں کے علاقے خیبر میں خوارج کے خلاف آپریشن میں شہید ہونے والے کیپٹن زہیب الدین کے گھر آمد. شہید کے اہل خانہ سے تعزیت کی اور فاتحہ خوانی کی. پارک ویو سوسائٹی میں گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے بنوں میں شہید ہونے والے کیپٹن زہیب الدین کے اہل خانہ سے ان کی شہادت پر اظہار تعزیت کیا اور فاتحہ خوانی کی. گورنر پنجاب سلیم حیدر خان نے پارک ویو سوسائٹی کی مرکزی شاہراہ کو شہید کیپٹن کے نام منسوخ کرنے کا اعلان کیا. گورنر پنجاب نے ملک و قوم کے لیے جان کا نذرانہ پیش کرنے پر شہید کیپٹن کو خراج عقیدت پیش کیا.
اب یہاں پر بات کریں گے چیف منسٹر چلڈرن ہارٹ سرجری پروگرام پر اجلاس ہوا. وزیر اسپیشلائزڈ ہیلتھ خواجہ سلمان رفیق نے صدارت کی. پی آئی ٹی بی کو نجی اسپتالوں کے عملے کو ڈیش بورڈ بارے تربیت دینے کی ہدایت جاری کی. بولے چلڈرن ہارٹ سرجری پروگرام میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. وزیر اسپیشلائزڈ ہیلتھ خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت چیف منسٹرز چلڈرن ہارٹ سرجری پروگرام کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس میں پارلیمانی سیکرٹری رشتہ لودھی، سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ عصمت محمود اور اسپیشل سیکرٹری ڈیولپمنٹ سید واجد علی شاہ بھی موجود تھے. پارلیمانی سیکرٹری برائے ماحولیات کنور لیاقت کے زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد سے ملاقات. ماحولیاتی آلودگی پر کنٹرول پانے کے حوالے سے گفتگو ہوئی. کنور لیاقت نے انوائرمنٹ پروٹیکشن ڈپارٹمنٹ میں ذریعہ بٹ ایڈوکیٹ ملک لیاقت اوان، عامر ظفر اور دیگر شہریوں سے ملاقات کی. پلاسٹک بیگز کے استعمال پر پابندی اور دیگر حکومتی اقدامات پر بات چیت کی گئی. وزیر اعلیٰ کے صاف ستھرا پنجاب پروگرام پر بھی گفتگو ہوئی. کنور لیاقت نے کہا وزیر اعلیٰ پنجاب کا صاف ستھرا پنجاب پروگرام سے پنجاب کی قسمت بدل جائے گی. ملاقات میں اسد علی، ماجد زیدی، مہوش ارشد، علی اعجاز بھی موجود تھے. وفاق نے پنجاب کی طرز پر ملک بھر میں شادی ہالز پر 10% ود ہولڈنگ ٹیکس کا نفاذ کر دیا. لاہور میرج ہالز ایسوسی ایشن نے ود ہولڈنگ ٹیکس کے نفاذ کو مسترد کر دیا. پنجاب کی طرز پر دیگر صوبوں میں بھی شادی ہالز پر 10% ود ہولڈنگ ٹیکس کا نفاذ کر دیا گیا ہے، جس پر اس کاروبار سے وابستہ بزنس کمیونٹی اور عوام نے اسے مسترد کر دیا ہے. میرج ہالز مالکان کہتے ہیں متوسط اور غریب طبقہ پہلے ہی مہنگائی کی چکی میں پس رہا ہے. پائی جوڑ کر وہ اپنے بچوں کی شادیاں کرتے ہیں، ان پر مزید ٹیکس کا نفاذ ظلم ہے. سینئر رہنما میرج ہالز ایسوسی ایشن توفیق بٹ کا کہنا تھا کہ عوام کی ہمت پہلے ہی جواب دے چکی ہے، مزید بوجھ نہ ڈالا جائے. حکومت ملک بھر میں شادی ہالز پر 10% ود ہولڈنگ ٹیکس واپس لے. 90 ہوٹل کی جانب سے ویمن ویک کا اہتمام کیا گیا. خواتین کے اعزاز میں 90 ہوٹل کی ہائی ٹی بوفے پر 25% ڈسکاؤنٹ دیا گیا ہے. 90 ہائی ٹی بوفے میں 14 سے زائد ڈشز سرو کی گئیں. خواتین کی بڑی تعداد نے ہائی ٹی بوفے کو انجوائے کیا. 90 ہوٹل کی جانب سے ویمن ویک کا انعقاد کیا گیا. خواتین کے اعزاز میں 90 ہوٹل کی جانب سے اہتمام کیا گیا. 90 ہوٹل کی جانب سے ہائی ٹی بوفے پر 25% ڈسکاؤنٹ دیا گیا. 90 ہائی ٹی بوفے میں 14 سے زائد ڈشز سرو کی گئیں. 90 ہائی ٹی بوفے میں چائنیز اور دیسی کھانے بھی شامل ہوتے ہیں. خواتین کی بڑی تعداد نے ہائی ٹی بوفے کو انجوائے کیا اور 25% ڈسکاؤنٹ ملنے پر خواتین کی جانب سے خوشی کا اظہار کیا گیا. اسٹینڈ ماڈل اسکول ویمن ان اسٹیم پاکستان کے زیر اہتمام ویمن انٹرپرینور اور لیڈرشپ کے موضوع پر تقریب. انم طارق فاطمہ، اسما بشارت اور سنم خان سمیت دیگر نے شرکت کی. مقررین نے پاکستانی خواتین کو ترقی کے مواقع فراہم کرنے سے متعلق گفتگو کی. کریسنٹ ماڈل اسکول ویمن ان اسٹیم پاکستان کی جانب سے ویمن انٹرپرینور اور لیڈرشپ کے موضوع پر تقریب منعقد کی گئی. بانی ویمن ان اسٹیم پاکستان انم طارق خان اور عثمان فاروق وائس چانسلر یونیورسٹی آف ساؤتھ ایشیا ڈاکٹر سہیل آفتاب قریشی شریک ہوئے. پینل ڈسکشن کی صدارت کنسلٹنٹ سیکریٹریسٹ ڈاکٹر مریم ایوب نے کی. ہدایت کار شہزاد رفیع کی سالگرہ فلم ویلکم ٹو پنجاب کے 2 گانے ریکارڈ کر لیے گئے. گانے گلوکار علی عباس کی آواز میں ادریس خان اسٹوڈیو میں ریکارڈ کیے گئے. گانوں کی ریکارڈنگ کے موقع پر ہدایت کار شہزاد رفیع، فلم ساز صفدر ملک، موسیقار ذوالفقار علی اور سہیل صفدر ملک موجود تھے. ہدایت کار شہزاد رفیع کا کہنا تھا کہ فلم کی شوٹنگ کا آغاز کراچی سے اسی ہفتے میں ہو رہا ہے. فلم کے میوزک پر ذوالفقار علی نے بڑی محنت کی ہے. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.